अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम व्यूअर्स। आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं वो एक वेरी कॉमन टॉपिक है सोशियोलॉजी का, और आए रोज़ उस पे बात होती रहती है। बट स्टूडेंट्स एंड मैनी पीपल्स आर स्टिल कंफ्यूज इन इंटरप्रेटिंग दिस टॉपिक। आई एम टॉकिंग अबाउट द कंसेप्ट ऑफ सुसाइड which is presented by Emile Durkheim. So let's start. What is suicide and why do people commit suicide? This is the basic question कि लोग क्यों मरते हैं और सुसाइड क्यों करते हैं और सुसाइड है क्या। अब सुसाइड को जो सिंपली आप कहें एन एक्ट ऑफ टेकिंग वंस ऑन लाइफ, एक बंदा जब अपनी ज़िंदगी को ख़ुद ख़त्म करता है, जैसे उर्दू में ख़ुदकुशी है कि ख़ुद अपने आप को मारना, इसको सुसाइड कहते हैं। अब इमाइल रखाइम ने जो इसकी डेफिनेशन की है, उसने कहा है कि कोई भी केस ऑफ डेथ है जिसका जो विक्टिम ख़ुद परफॉर्म कर रहा है और वाइल परफॉर्मिंग दैट एक्ट ही नोज़ द कंसिक्वेंसेस, ही नोज़ द एंड ऑफ दिस एक्ट, वो डेथ है और उसको जानते हुए वो अगर उसको फिर परफॉर्म करे या वो फिर कमिट करे तो वो सुसाइड कहलाएगी। अब सुसाइड जो इमाइल रखाइम ने कही है, इसकी ऐसी एग्जांपल ले लें कि कोई बंदा पुल से दरिया में छलांग लगा रहा है तो वो सुसाइड कर रहा है। उसे पता है वो छलांग लगाने के बाद मर जाएगा, लेकिन इसके बावजूद वो छलांग लगा रहा है। इट मीन्स दैट वो खुद ही ये परफॉर्म कर रहा है, कोई पंखे के साथ लटक रहा है, कोई छत से छलांग लगा रहा है। ये वो सारे एक्ट्स हैं जिनको करने वाले को ये पता होता है कि इनका एंड रिज़ल्ट जो है वो डेथ है, और इसके बावजूद वो करते हैं, वो परफॉर्म करते हैं, और इसको इमाइल रखाइम ने कहा है ये सुसाइड है। देन इमाइल रखाइम ने एक और बहुत ही इम्पॉर्टेंट पॉइंट इस अपनी थ्योरी ऑफ सुसाइड में रेज़ किया, दैट सुसाइड इज़ नॉट एन इंडिविजुअल एक्ट। ये कहता है कि ये किसी एक फ़र्द का, हम कहते हैं खुदकुशी, इसने कहा खुदकुशी जो है ये एक फ़र्द का इनफरादी वो नहीं है, फैसला नहीं है, ये इनफरादी अमल नहीं है। इट काज बाय सम पावर। अब वो पावर कौन सी है? उन पावर्स को इमाइल रखाइम ने सोशल फैक्ट्स का नाम दिया है, जो हम अपने लेक्चर में भी पढ़ेंगे। हम थोड़ा सा उनको बता देते हैं कि सोशल फैक्ट्स वो फोर्सेस हैं दैट ब्रिंग्स, वो एक्सटर्नल फोर्सेस हैं दैट ब्रिंग इंटरनल चेंज, जो हमारे ऊपर प्रेशर डालते हैं और हमारे अंदर से कोई चेंज आती है। अब वो चेंज कैसे रिजल्ट करती है सुसाइड का, वो हम आगे देखते हैं। तो सबसे पहले जो हम चीज़ इसमें देखेंगे दैट इज़ एक्सटेंट ऑफ सुसाइड। हमने कुछ पैरामीटर्स लिए हैं, कुछ हमने देखे हैं कि जेंडर वाइज अगर हम सुसाइड को देखें तो हमने नोट किया इमाइल रखाइम की स्टडी से कि मेन के अंदर जो है कंपैरेटिवली हाई रेट ऑफ सुसाइड है एज़ कम्पेयर्ड विद वुमेन। और रेसेस का अगर जिक्र किया जाए, वाइट्स ने ज़्यादा कमिट की हैं सुसाइड एज़ कम्पेयर्ड विद ब्लैक्स। मैरिटल स्टेटस की बात की जाए तो सिंगल्स का जो रेट है वो हायर है एज़ कम्पेयर्ड विद मैरिड। और ऐसे ही और केसेस हैं, रिलीजियस पर्सन्स जो हैं उनमें सुसाइड जो होती है उसका रेट कम होता है जो रिलीजन से दूर होते हैं। प्रोटेस्टेंट्स की उसने स्पेशली इसमें बात की है कि प्रोटेस्टेंट में बहुत हाई रेट ऑफ सुसाइड है। आगे बढ़ेंगे हम तो यहाँ पे टाइप्स ऑफ सुसाइड आ जाती हैं। टाइप्स ऑफ सुसाइड में उसने 3 बेसिक टाइप्स ऑफ सुसाइड की बात की है, जो बेसिक उसने 3 टाइप्स एलोबरेट की हैं सुसाइड की। पहले एगोइस्टिक सुसाइड क्या होती है? एगोइस्टिक सुसाइड जो कॉमनली आप पढ़ भी लेंगे, यहाँ पे भी लिखी हुई हैं, हमने इन चीज़ों से हट के बात करनी है कि ये कॉमन है मॉडर्न सोसाइटीज़ में। इसमें जो अब हमारी ग्रुप लाइफ है वो वंस स्ट्रेंथ ऑफ अ पर्सन हुआ करती थी। आज के मटीरियलिस्टिक अप्रोच ने ग्रुप लाइफ को ख़त्म कर दिया है। ग्रुप सोशल बॉन्डिंग हमारी वीक हो गई है, जिसकी वजह से लोग तन्हाई के शिकार होने लगे, और वो जो तन्हाई है वो उन्हें लेकर जाती है सुसाइड के पास। इमाइल रखाइम ने कहा है कि एक इंडिविजुअल जब ये सोचने पर मजबूर हो जाए कि मैं सोसाइटी के अंदर हूँ या ना हूँ, मेरे होने या ना होने से इस सोसाइटी के अफेयर्स पे कोई फ़र्क नहीं पड़ना, मैं एक धरती पे बोझ ही हूँ, तब वो जाके जो सुसाइड
کمٹ کرتا ہے وہ ایگوئسٹک سوئسائڈ آتی ہے. اس میں اس نے اپنے جو اس کے ریلیٹیوز ہوتے ہیں وہ ان کے ہاں آنا جانا کم کر دیتا ہے, ان کی شادیوں بیاہوں میں فوتگیوں میں شرکت کرنا چھوڑ دیتا ہے, وہ الگ تھلگ سا رہنے لگ جاتا ہے. اور اگر ہم اپنے سوسائٹی کے اندر یہ آبزرو کریں کہ جو بھی ہمیں سوئسائڈ کے کیسز ہوتے ہیں تو ہم اکثر کہتے رہتے ہیں کہ پہلے یہ بندہ بہت ہی سوشل تھا, بہت ہی آتا جاتا تھا, اچانک سے اس نے آنا جانا کم کر دیا, اچانک سے اس نے اٹھنا بیٹھنا کم کر دیا, ہنسنا ملنا کم کر دیا. تو وہ اندر ہی اندر, کیونکہ یہ ایک رات کا عمل نہیں ہے سوئسائڈ کے, رات کو سوچا سوئسائڈ کرنی صبح کر دی, اس پہ ٹائم لگتا ہے, ایک فورسز ہیں. تو وہ جو سوئسائڈ ہے وہ جو اس نے کم کیا, وہ جو اس سے ہٹ کے اس میں ہو گیا, اب اس میں میٹیریل ریلیشن شپ بھی آ جاتے ہیں, اس میں فائنینشیل پرابلمز بھی آ جاتے ہیں, ان کو اس کے سلوشن کوئی نہیں مل رہا ہوتا سوائے موت کے. نیکسٹ جو اس کی ٹائپ اس نے بتائی ہے وہ اس نے کی ہے الٹرسٹک سوئسائڈ. الٹرسٹک سوئسائڈ میں ایک انڈیویول کے لیے اس کی سیلف کچھ نہیں ہوتی, سیلف کو وہ بھول جاتا ہے, سیلف سے وہ ہٹ کے اس کے لیے اس کی گروپ لائف ہی اس کی سیلف ہوتی ہے, اس کی جو سوشل بانڈنگ ہے وہی اس کی سیلف ہوتی ہے. وہ اس کی گروپ لائف کی اس کی زندگی میں اتنی امپورٹنٹ ہوتی ہے کہ وہ اپنے گروپ پہ کبھی کوئی آنچ نہیں آنے دے گا, اور گروپ کے لیے بنا سوچے بنا سمجھے وہ اپنی جان دے دے گا. اس کے لیے سب سے امپورٹنٹ جو ہے وہ گروپ لائف ہے. اب ایسے ہی آپ دیکھیں, اب میں ایگوئسٹک میں ہم نے بات کی کہ گروپ لائف ویک ہو جاتی ہے, گروپ لائف رہتی نہیں ہے. الٹرسٹک بالکل اس کو الٹ ہے, اس میں سب کچھ ہوتا ہی گروپ لائف ہے, اس میں ایک انڈیویول اپنی جان گروپ کے لیے قربان کر دیتا ہے. نیکسٹ جو ہے انامک سوئسائڈ ہے. یہ انامک سوئسائڈ ایسے سمجھ لیں آپ کہ اچانک سے ایک ایسی سچویشن کریٹ ہو گئی کہ جیسے کسی دشمن ملک نے حملہ کر دیا ایک ملک کے اوپر, انارکی سی پھیل گئی, ہر ایک بھاگ رہا ہے, افراتفری سی پھیل گئی, کوئی قانون نہیں ہے, کوئی کچھ نہیں ہے. یہ جیسے کہ ارتھ کویک میں ہوا تھا, مطلب ہر ایک اپنے اپنے میں. تو اس وقت کمزور دل کے لوگ انہیں نہ زلزلے نے مارا, نہ وہ کسی چیز کے نیچے آ کے مرے, وہ اس کنڈیشن کو بیئر نہ کر سکے, اس کنڈیشن کو وہ نہ کر سکے, فیس نہ کر سکے, اور ان کی ڈیتھ ہو گئی. یہاں پہ نام لیسنس ہو جاتی ہے, ڈس انٹیگریشن ہوتی ہے سوسائٹی کے اندر. سوسائٹی مطلب وہ کوئی قانون نام کی چیز نہیں رہتی. اس میں ایک فیکٹر اور ایمائل رخام نے بتایا ہے, ان ایکسپیکٹڈ سرکمسٹانسز, کہ اس نے کہا ہے کہ کسی ایک انڈیویول کی لاٹری لگ گئی, لیٹ سپوز کہ غریب کسی ایک عام آدمی کی کروڑوں روپے کی لاٹری لگ گئی, اور وہ لاٹری کی خوشخبری نہ برداشت کر سکا, ہارٹ اٹیک ہوا, مر گیا. اس نے کہا یہ بھی سوئسائڈ ہے. آن دی ادر ہینڈ کسی کے کروڑوں کا بزنس ایک دم سے بیٹھ گیا, نقصان ہو گیا, تو وہ اس کا صدمہ بھی نہ برداشت کر سکا, تو وہ بھی ایمائل رخام نے کہا ہے یہ بھی انامک سوئسائڈ میں آتا ہے. تو یہ تھا ہمارا 3 بیسک ٹائپس جن کو ہم نے ڈسکس کیا, الٹورسٹک, ایگوئسٹک اینڈ انامک. فیٹلسٹک بھی ہے اور بھی ٹائپس ہیں, لیکن وہ مطلب ان سے ہٹ گئے. بیسک جو ہیں, بیسک اسٹوڈنٹس کے لیے وہ یہی 3 ٹائپس ہیں. تھینک فار واچنگ مائی چینل. اس کو لائک کریں, شیئر کریں اور سبسکرائب کریں تاکہ تمام دوسرے لوگ بھی ہمارے اس میں شریک ہوں اور ہمارا نالج زیادہ سے زیادہ پھیلے. تھینک یو.